बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 मार्च 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लेकर आता है ऑथेंटिक खबरें। तो घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। मदीना में कोरोना केसेस में 86% कमी कैसे हुई? सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाली ने कहा कि मदीना में कोरोना के केसेस में 86% कमी की बड़ी वजह यह है कि वहाँ कोरोना SOPs और तवक्कलना ऐप पर अमल दरामद मुकम्मल तरीके से हो रहा है। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल अब्दलाली ने कहा कि सऊदी डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी ने कोरोना SOPs पर अमल दरामद में बहुत अहम किरदार अदा किया है। तर्जुमान का कहना था कि वबा को कंट्रोल करने के सिलसिले में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। सरकारी इदारों और तजारती मराकज़ में तवक्कलना एप्लीकेशन के ज़रिए कोरोना केसेस पकड़ने में बहुत मदद मिली है। वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने कहा कि टेक्नोलॉजी की मदद से मदीना में वायरस को कंट्रोल करने का तजर्बा इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सतह पर कामयाब तरीन है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मदीना के इलाके में कोरोना के वबाई हालात संगीन हो गए थे, उसके बाद शहर और कमिश्नरियाँ वबा के अड्डों में तब्दील हो गए थे। मुतासरीन की तादाद बढ़ती जा रही थी। वज़ारत सेहत के तर्जुमान का कहना था कि ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि लोग कोरोना से बचाने के लिए और उसे फैलने से रोकने के लिए SOPs की पाबंदी से लापरवाही बरत रहे थे। SOPs पर सख्ती से अमल और तवक्कलना एप्लीकेशन के ज़रिए सेहत हालात की निगरानी की बदौलत 2 महीने के रिकॉर्ड वक्त में कोरोना के केसेस 86% से कहीं ज़्यादा कम हो गए। कोरोना के दौरान सफ़र कब्रिस ने सऊदी मुसाफिरों को नहायत मौजू दर्जा दे दिया। कब्रिस ने कहा कि सऊदी अरब से आने वाले अफराद को मुल्क में दाखिले के बाद करंतना में नहीं रखा जाएगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब को कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से कम मुतासरा मुल्कों के दर्जे में रखते हुए कब्रिस ने ऐलान किया है। मशरकी बहरा रूम के जजीरे कब्रिस की हुकूमत ने मुल्क को सियाहों के लिए दोबारा खोलते हुए मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले मुसाफिरों की दर्जा बंदी की है। सऊदी अरब से आने वाले अफराद को कब्रिस ने सबसे मौजू दर्जे यानी कि ग्रीन कैटेगरी में रखा है, जिसमें दीगर ममालिक सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, आइसलैंड और न्यूजीलैंड शामिल हैं। कब्रिस ने 44 मुल्कों को 3 मुख्तलिफ दर्जों सब्ज, नारंगी और सुर्ख में तकसीम किया है, जबकि दीगर मुल्कों के लिए ग्रे दर्जा मुतारफ़ कराया गया है, जहां से आने वाले मुसाफिरों को मुल्क में दाखिले के लिए खसूसी इजाज़त हासिल करना होगी। वायरस पर काबू पाने के लिए कर्फ्यू, सफरी पाबंदियाँ और वैक्सीनेशन सेंटर्स मुतारफ़ कराने की वजह से सऊदी अरब को ग्रीन कैटेगरी में रखा गया है। कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर वज़ारत सेहत की प्रेस कॉन्फ्रेंस आज। कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाही देने के लिए वज़ारत सेहत की प्रेस कॉन्फ्रेंस आज मंगल को मुनक्कद होगी। तबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाली ने केसेस के अलावा वैक्सीन और सेहत की दीगर खिदमात पर रोशनी डालेंगे। वज़ारत ने कहा कि शहरी और गैर मुल्की भी कोरोना के हवाले से अपने सवालात ट्विटर पर वज़ारत के अकाउंट के ज़रिए पूछ सकते हैं, जिनके जवाबात तर्जुमान देंगे। दूसरी तरफ वज़ारत ने कहा कि कोरोना वैक्सीन के हवाले से एक पोस्ट वसी पैमाने पर शेयर की गई है, जिसमें दावा किया गया कि 10 हालात में कोरोना वैक्सीन लेनी नहीं चाहिए। वज़ारत ने कहा कि मज़कूरा पोस्ट बेबुनियाद और इसमें किए गए दावे में कोई सच्चाई नहीं है। वज़ारत ने कहा कि शहरियों और गैर मुल्कियों को कोरोना वैक्सीन के हवाले से दरपेश शिकायत पर वज़ारत सेहत से 937 पर बराह रास्त रब्ता करना चाहिए। ताइफ में मशहूर बाजार बंद, मक्का में 9 दुकानों को नोटिस जारी। ताइफ म्यूनसिपलिटी ने SOPs की खिलाफ वर्जियों पर शहर के मारूफ अवामी बाजार को बंद करा दिया है। तबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपलिटी ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन से बाजार में तफ्तीशी कार्रवाई हुई है, जिससे पता चलता है कि यहाँ समाजी फासला और हिफाजती तदाबीर पर अमल नहीं हो रहा। संगीन नौयत की खिलाफ वर्जियों के बायस दुकानदारों को कारोबार बंद करने की हदायत की गई, जिसके बाद बाजार के मरकजी दरवाजे सील कर दिए गए। बल्दिया ने कहा कि तफ्तीशी टीमें मज़कूरा बाजार की इंतज़ामिया को इससे पहले नोटिस जारी कर चुकी हैं, लेकिन इंतज़ामिया ने हिफाजती तदाबीर पर अमल नहीं किया। दूसरी तरफ मक्का मुकरमा म्यूनसिपलिटी ने SOPs की खिलाफ वर्जी पर 9 दुकानों को नोटिस जारी कर दिए। अमरीकी सफारत खाने ने मामूल की वीज़ा सर्विस बहाल कर दी। सऊदी अरब में मौजूद अमरीकी सफारत खाने ने कहा कि रियाद के सफारत खाने, जद्दा और ज़ोहरान के कौंसलेट में मामूल की नॉन इमिग्रेंट वीज़ा सर्विस बहाल कर दी गई है। महदूद तादाद में वीज़े जारी किए जाएंगे। इमिग्रेंट वीज़े अभी बहाल नहीं किए गए।
سبق ویب سائٹ کے مطابق امریکی سفارت خانے نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ انٹرنیٹ کے ذریعے ویزا پروسیس شروع کیا جا سکتا ہے۔ نئے کرونا وائرس کی بچاؤ کی کارروائی مکمل کرنے پر امریکہ کے سفر کے لیے ریزرویشن کرائی جا سکتی ہے۔ امریکی سفارت خانے نے بیان میں مزید کہا کہ آن لائن ویزا فیس کے ویلڈ ہونے کی تاریخ میں 30 ستمبر 2022 تک توسیع کر دی جائے گی۔ یہ سہولت تمام لوگوں کو حاصل ہوگی جو ایڈوانس فیس پے کر چکے ہیں اور معمول کی ویزا سروس معطل ہونے کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے۔ اب جہاز میں خالی سیٹیں بھی آپ کی ہو سکتی ہیں۔ ایمریٹس ایئر لائن نے کرونا وائرس کے پیش نظر مسافروں کو ساتھ والی خالی سیٹوں کے ٹکٹ بھی خریدنے کی سہولت فراہم کر دی۔ عرب نیوز کے مطابق جہاز میں سماجی فاصلہ رکھنے کے خواہش مند مسافر اب اپنی سیٹ کے علاوہ ساتھ والی 3 خالی سیٹوں کے ٹکٹ بھی خرید سکیں گے۔ تاہم یہ سہولت صرف اکانومی کلاس میں سفر کرنے والوں کو دی گئی ہے۔ سفر کے دوران مسافروں کے ایک دوسرے سے زیادہ فاصلہ رکھنے اور ایک سیٹ چھوڑ کر بیٹھنے کی خواہش کے باعث ایئر لائن کو مجبوراً اپنے قواعد و ضوابط میں تبدیلی کرنا پڑ رہی ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کے مطابق نئی اسکیم کے تحت اس سہولت سے صرف وہ مسافر فائدہ اٹھا سکیں گے جن کی سیٹ کی بکنگ کنفرم ہو چکی ہو، تاہم خالی سیٹیں پہلے سے بک نہیں کروائی جا سکتی۔ ایئرپورٹ پر چیک ان کے وقت $55 سے $165 کی قیمت والی سیٹ خریدی جا سکتی ہے۔ ایمریٹس کے مطابق صارفین کی رائے کو سامنے رکھتے ہوئے نئی اسکیم شروع کی گئی ہے، جبکہ گلف ایئر لائن صارفین کو سفر کرنے پر مائل کرنے کی غرض سے نئے طریقے آزما رہی ہے۔ دنیا بھر میں سفری پابندیوں کی وجہ سے ایئر لائن انڈسٹری کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عالمی ایئر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے اندازے کے مطابق ایئر لائن انڈسٹری کو رواں سال 2021 میں بھی مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایئر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے سربراہ الیگزینڈر کا کہنا ہے کہ مختلف ممالک کے سرحدی پابندیاں لگانے کی وجہ سے رواں سال میں زیادہ مشکلات کا سامنا رہے گا۔ توکلنا میں بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اے اور بی کیٹیگری کیا ہے؟ توکلنا اپلیکیشن انتظامیہ نے کہا کہ بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کو 2 کیٹیگری اے اور بی میں تقسیم کیا گیا ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق ایک شخص نے توکلنا کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سوال کیا کہ بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کو اے اور بی میں تقسیم کیا گیا ہے، اس میں کیا فرق ہے؟ توکلنا اپلیکیشن نے کہا کہ جو مسافر ایسے ملک سے آ رہا ہے جہاں سے وبا زدہ ملک شمار نہیں کیا جاتا، اسے ایک کیٹیگری میں شامل کیا جاتا ہے۔ اے مسافر کا بار کوڈ نیلے رنگ کا ہوتا ہے جو ظاہر کرتا ہے کہ وہ ایسے ملک سے واپس آیا ہے جہاں وبا زیادہ نہیں ہے، جبکہ وہ مسافر جو ایسے ملک سے واپس آ رہا ہے جہاں وبا زیادہ ہو ملک سمجھا جاتا ہے، اسے بی کیٹیگری میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کا بار کوڈ بنفشی رنگ کا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں آنے کے 8 گھنٹے کے اندر اس نے اپنے گھر کی لوکیشن شیئر کرنا ہے اور 7 دن تک گھر کے اندر اپنے آپ کو کوارنٹائن کرنا ہے۔ ایسے شخص کو مملکت آنے کے 5ویں دن کورونا ٹیسٹ کرنا ہوگا اور خود کو گھر تک محدود رکھے گا جب تک اپلیکیشن میں اسے سبز بار کوڈ نہیں دے دیا جاتا۔ ریاض میں موبائل شو روم پر ڈکیتی، 2 ملزمان پکڑے گئے۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس کے ترجمان نے کہا کہ دارالحکومت کے ایک محلے میں موبائل شو روم پر ڈاکہ ڈالنے والے 2 سعودی شہریوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سعودی خبرساں ادارے ایس پی اے کے مطابق ترجمان خالد القریدس نے بتایا کہ مقامی نوجوانوں نے پستول دکھا کر موبائل شو روم پر ڈاکہ ڈالا تھا اور 50 موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے تھے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پولیس نے حلیے کی مدد سے 2 حملہ آوروں کو شناخت کر کے گرفتار کیا۔ دونوں کی عمریں تیسرے عشرے میں ہیں۔ مملکت میں مچھلیوں کی افزائش کے لیے سائنسی تحقیق۔ سعودی وزارت ماحولیات اور پانی زراعت نے کہا ہے کہ سعودی عرب نے 2020 کے آخر میں 53 ملکوں کو 45,000 ٹن مچھلیاں برآمد کیں۔ سب سے زیادہ مچھلیاں چین، روس، امریکہ، جاپان، آسٹریلیا، سنگاپور اور جنوبی کوریا کو برآمد کی گئی ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کے ماتحت مچھلیوں کی افزائش کے قومی ادارے کے چیئرمین نے بتایا کہ سعودی عرب نے مچھلیوں کی برآمد کا جامع منصوبہ بنا رکھا ہے۔ اس کے تحت ملک میں مختلف مقامات پر مچھلیوں کی افزائش کے لیے تالاب قائم کیے گئے ہیں، جبکہ سمندر میں ایسے تمام مقامات کا چارٹ تیار کیا گیا ہے جہاں سے ماہی گیری بہتر شکل میں ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب کے زر مبادلہ ذخائر میں کمی۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے کہا کہ اس کے پاس $450 ارب کا زر مبادلہ محفوظ ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق جنوری 2021 کے آخر میں سعودی عرب میں زر مبادلہ سالانہ کی بنیاد پر 2 مہینوں کے دوران 10.30% کم ہوا ہے۔ ساما کی ماہانہ رپورٹ کے مطابق جنوری 2021 میں $1.687 ٹریلین $450 ارب جو بنتا ہے ریکارڈ کیا گیا، جبکہ 2020 کے ماہ جنوری کے آخر میں زر مبادلہ $1.881 ٹریلین اور $500 ارب تھا۔
مکہ میں وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے ایک گودام پر چھاپا مارا جہاں استعمال شدہ میٹرس مرمت کر کے دوبارہ نیا بنا کر فروخت کیا جاتا تھا۔ تفتیشی ٹیموں نے یہاں پر کام کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا ہے اور ان کے قبضے سے 4600 میٹرس بھی ضبط کر لیے گئے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔